वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं दुर्दाना रहमान ऑफिशियल पे मैं आपको किसी ना किसी से मिलवाती रहती हूँ, चाहे कोई एक्टर है, चाहे कोई सिंगर है, चाहे किसी शोबे में भी कोई काम करता हो। तो आज मैं जिस पर्सनैलिटी से आपको मिलवा रही हूँ वो माशाल्लाह इतने एक्टिव हैं, शो बिज़नेस में हैं और माशाल्लाह इतना नाम है कि कभी आप उन्हें कनाडा में देखेंगे, कभी लंदन में देखेंगे, कभी पाकिस्तान में देखेंगे, कभी मुल्तान में देखेंगे। अभी मैं आपको मिलवाती हूँ परवेज़ खान। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या आपने रिदम मिला कनाडा, अमेरिका, मुल्तान, क्या बात है, आप फनकार लोग हैं। नहीं, वो तो मैंने जब भी देखा कभी फेसबुक पे आप नहीं, वो सही किया, सही कह रहे हैं आप, ये रब की रहमत है, वरना हम क्या हैं। नहीं माशाल्लाह आप तो इतने अच्छे आर्टिस्ट हैं और इतने धीमे आर्टिस्ट हैं और हर प्रोडक्शन में आप एडजस्ट हो जाते हैं। जैसे भी लोग हों आप उनमें जाके माशाल्लाह काम करके उनको अपना गर्विदा कर लेते हैं। इसकी वजह बताएं। ये इसकी वजह मानला साहब है। मैं तो बड़ा अकड़ था और ये बड़ा अकड़ा इंसान था, बगरूर था। उनमें रह के, क्योंकि वो मेरे भाई भी थे, बाप भी थे, उन्होंने सिखा दिया कि नहीं आप कुछ नहीं है तो सब कुछ है। तो फिर मैं जिसमें जाता हूँ मैं अपने आप को नफ़ी कर लेता हूँ। कोई स्वीपर हो, चाहे बादशाह हो, कुछ हो, तो मैं कम सही समझता हूँ अपने आप को। तो दुनिया में अल्लाह ताला ने मुझे अमान साहब की सूरत में एक फरिश्ता दिया था जिसकी वजह से मैं रोज़ी कमा रहा हूँ और मेरी पहचान भी बने अल्लाह के बाद, मेरे बाप भी बने। तो उन्होंने मुझे अज़ियत सिखाई। उसमें कोई भी टूर हो, कोई प्रोग्राम हो, मैं जाता हूँ कनाडा, अमेरिका, लंदन। तो परवेज़ साहब आपकी तो ज़िंदगी में बेहद स्ट्रगल और बहुत ज़्यादा आपने स्ट्रगल की। हमेशा से आपने प्रोडक्शनें भी की, आपने मेरी प्रोडक्शन भी की और बड़ी मेहनत से, लगन से काम किया। क्या आप मुतमिन हैं अपनी पूरी ज़िंदगी में कि आपने जितना नाम बनाया या इसमें क्या कमाया, क्या गंवाया? देखिए मेरी बात सुने कि मुतमिन तो इंसान कभी भी नहीं होता, ये तो है। लेकिन ईमानदार आदमी हो या अल्लाह को पसंद करने वाला हो या अल्लाह के ग़ुलाम हो या अल्लाह के अकीदे पे चलता हो तो पहले दिन ही मुतमिन हो जाता है बंदा कि यार मुझे अल्लाह ने नवाजा, मुझे भेजा दुनिया। तो मैं तो बहुत मुतमिन हूँ, बड़ी रहमतें हैं। आज भी देखे ऐसे बैठा हूँ, 60 का होने वाला हूँ, मुझे वही परवेज़ खान लगते हैं। तो कोई क्या फर्क ही नहीं लगता कि ये नहीं कि मेरी ज़िंदगी में करोड़ों रुपए आए हैं, मेरी खुद फीस हज़ारों रुपए, आज भी हज़ारों ही हैं माशाल्लाह। तो कभी नरगिस के, कभी अमानुल्लाह के, कभी किसी के, तो मैंने उनको पहुंचा दिए। ये नहीं कहा इसको क्यों मिल रहा है, हाँ, हसद नहीं किया, हसद नहीं किए, ये लो भाई तुम्हारा, ये लो। ये भी नहीं इसमें से 50,000 रख लिया, 5,000 नहीं। कोशिश की आपने कि दूसरे का फ़ायदा हो। जी मैंने कभी जला ही नहीं जी। तभी मैं भी नहीं जला, इस तरह बैठा हूँ। बिल्कुल। अच्छा परवेज़ साहब ये बताएं कि ज़िंदगी बहुत लंबी है और हम लोगों ने बड़ी स्ट्रगलों में से गुजारी। कोई ज़िंदगी का ऐसा हादसा सुनाएं जिससे आप बड़े दिल बर्दाश्त हो गए हों, तो आप सोच रहे हों कि यार ये क्या ज़िंदगी है, मुझे ये काम ही नहीं करना चाहिए। देखिए ये काम या कोई काम हम करते ही ना, करते ही रहते हैं। ये काम बहुत अच्छा है। मुझे तो अल्लाह ताला जब भी भेजे, आइंदा भी दुनिया में कहीं भी जन्नत में भी, तो शो बिजनेस में भेजे, शो बिज में भेजे और सुच्चर फनकार या मूसीकार या इस लाइन में होना चाहिए। क्योंकि इस लाइन में बब्बू बरार साहब कहते थे इन फनकार ना फरिश्ते से छोटा होता है ना बड़ा, वाह, फरिश्ते जितना होता है। बड़ी बड़ी लोगों की बातें, मिसालें हैं। ठीक है। और मैं भी खुद भी अपनी शो बिज़नेस में मैं इतनी खुश रहती हूँ अपने लोगों को देख के, और इसी वजह से मैंने यूट्यूब चैनल बनाया, टिकटॉक बनाया और मैं कोशिश करती हूँ मैं हर फनकार को अपने चैनल पे लाऊं, अपनी ऑडियंस से मिलवाऊं, क्योंकि वो बहुत खुश होते हैं। वो फिर कमेंट्स में बताते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ एक्टर को लेके आए। तो परवेज़ साहब कभी देखिए आप, मैं आपका अर्ज़ करूँ कि आप शायद मेरी मुझसे उम्र में छोटे ही हों, ठीक है, लेकिन आप लोगों, मैं सही बता रहा हूँ, मुझे खुश किया। नहीं मैं सही खुश नहीं, मैं बता रहा हूँ कि अल्लाह ने देखे मैं कैसे बैठा हूँ कि अल्लाह किया। तो मैं हम लोगों ने आप लोगों से देखा है, आप लोगों को उस पर पहाड़ गुजर गए, अलम लगा हुआ घर के नीचे रह रहे, कभी रेस्टोरेंट बना लिया, कभी किसी को आगे दिल बहलाया हुआ है। स्ट्रगल, बादशाह भी आपके घर में आया, फकीर भी आया, आज तक भी आप बादशाह हैं, आपको दुनिया याद करती। आप लोगों ने हम सीखा है कि यार ये देखो जवान बेटा, मेरा जवान भाई, हाँ, कई लोग चले गए तो उसके बावजूद जिंदा रहना बनता ही नहीं। आप यकीन करें मेरे बेटे की डेथ हुई तो मैं गुमसुम हो गई थी, बिल्कुल टर्न जिसे कहते हैं ना, स्टिक हो जाना। मेरे जो फॉलोअर, जो मुझे प्यार करने वाले, मेरी ऑडियंस ने मुझे दोबारा निकाला और मेरी बेटी ने और मेरी बहू ने, उन्होंने कहा नहीं मम्मा आप स्टैंड ले,
کوئی بات نہیں ہے، یہ آزمائش ہے آپ کی. تو دیکھیں میں پھر میں نے دوبارہ کام شروع کیا، دوبارہ آئی، سب لوگوں کے پاس جاتی ہوں، کسی کو گھر میں اسٹوڈیو میں نے بنایا ہوا ادھر بلا لیتی ہوں. تو اسی طرح کہ کیونکہ میں بھی وہ فنکار پرست بھی ہوں، ان سے محبت کرنے والی ہوں، تو اس لیے بھی شاید میں نے اس کام کو پسند کیا تو لوگوں نے میرے ساتھ دیا. یہی کام ہونا چاہیے. دیکھیے پپی کلیئر صاحب ہمارے سامنے بیٹھے ہیں، کتنے بڑے فنکار ہیں. خدا کی میں نے دیکھا سنا کہ جیسے آپ ہیں، میری خالہ تھی، ان کی بہن بنی تھی عالیہ میڈم، تو میرے کانوں میں آج بھی کوئی آواز تو گونجتی ہے، یہ کتنا سونا نچتا ہے عالیہ میڈم کہہ رہی ہیں. جی تو میں نے بھی دیکھا تو واقعی ایسے کمال سب بڑے. یہ نہیں ہوتا کہ ہر بندہ ہی عمران خان ہو جائے یا نواز شریف ہو جائے. ہر بندہ اپنی لائف میں نا وہ اپنا بادشاہ ہی ہے، مطمئن ہے. اچھا پرویز صاحب، زندگی کا کوئی کرش بتائیں. زندگی کرش کے آپ نے ہمیں سوغات دی تھی تو ہم نے سے 10 سال، جس میں امان اللہ صاحب نے بھی اور مستانہ نے بھی، ببو نے بھی، سہیل احمد نے بھی، لا الہ الا محمد رسول اللہ، اس کو بیٹا بیٹی کہا. واہ. تو 10 سال رہی، پھر 10 سال کے بعد وہ کہنے میں جانا ہے، چلے گئے. تو مجھے دکھ یہ ہوا کہ دیکھیں ہم کوئی مائنہ بھی رکھیں، کوئی طوطا بھی رکھیں تو اس کو بھی دکھ ہوتا ہے. تو ہم تو احساس لوگ ہیں، بالکل، تو وہ بھی برباد ہو گئے جا کے، ہم تو گھوم ہی رہے ہیں. یہ ایک کرش ہوا. پرویز صاحب یہ بتائیں، یہ تو چلیں زندگی میں ایک ہوا، اس کے بعد اس سے پہلے یا اب لائف میں کیا چل رہا ہے؟ کوئی اچھی لگتی؟ میں آپ کو آج انٹرویو میں ایسی بات بتاتا ہوں کہ جو ہے نا، میں نے بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، امان اللہ صاحب کو پتہ ہے کہ ایک دفعہ شاہ نور اسٹوڈیو میں میڈم نور جہاں کے گھر فنکشن ہو رہا تھا. اچھا. ہما بھی تھی، سارے تھے. تو امان صاحب نے نقل اتاری مہدی حسن صاحب کی، تو ان کے چند لوگ ہی بیٹھے تھے، فیملی میں تھے. تو امان صاحب کو میڈم نور جہاں نے بڑا زور سے ڈانٹ دیا. اچھا. امان صاحب بھی درویش آدمی تھا. میڈم نور جہاں جو کہہ رہی ہو تو فلاں تو میں بول نہیں سکتا جو گالی نہیں، تو گھبرا گئے. انہوں نے کہا بھائی، میں اور امان صاحب اکٹھے فنکشن کرتے ہیں. انہوں نے کہا بھائی اب تشریف لاتے ہیں پرویز خان. اب 20 بندے بیٹھے تھے. جب اتنی بات ہوگی تو میں اسٹیج پہ گیا تو میں نے کچھ نہیں کہا، میں جا کے نا یوں کھڑے ہو گیا. تو مجھے نہیں پتا ان کی بیٹیاں بیٹھی ہیں، مجھے نہیں پتا ان کے خاوند بیٹھے ہیں، مجھے نہیں پتا. میں نے ان کو یوں کر کے دیکھا. ٹھیک ہے جی، کوئی 30 سیکنڈ دیکھا ہوگا. اس کے بعد وہ فنکشن شروع کیا تو لافٹر کہہ کے، تو اسی میڈم نے اس دور میں 40-50 ہزار روپے امان صاحب کو انعام دیا. امان صاحب کو غصہ چڑھا ہوا تھا کہ یہ تو بڑی بسی میری ہوئی. تو یہ تو پھر ہم نکلے تو میں لبرٹی رہتا ہوں میڈم کے گھر کے سامنے. تو مجھے ان کے گھر کے سامنے لا کے نیچے اتارا گاڑی سے کہ ادھر آ، کہ میری تو بسی ہو رہی تھی تو انہوں نے ویکھے تھے کی گل ہے. میں نے کہا کوئی ایسی بات نہیں ہے. خیر وہ میرا باپ تھا. یہ میں کہا چلو کس دن آنا پھر لے چلیں گے آپ کو. تو ہم میڈم کے پھر گھر گئے تو جیسے وہ ایک عزت ہوتی دماد کی. تو امان صاحب کہتے یار تو کی بندہ، تو پٹھان کوئٹے دا بے وقوف تھے، تو کتنے کتنے پہنچے کی ہے، کیا روح داری ہے تیری. ایسے لوگ بھی ہمارے پیار کرتے تھے. اب بات سمجھ گئے ہوں گے کیا بات تھی. تو نہیں، اب جو لائف چل رہی ہے کیسی چل رہی ہے؟ مطمئن ہیں آپ اپنی لائف سے، اپنے گھر سے، اپنے بچوں سے، اپنی پوری وہ جو زندگی کی سٹرگل ہے اس سے؟ میڈم پتہ کہ اب پتہ کہ پہلے ہمارے ساتھ نا کہ جیسے اللہ جنسی ٹیوب ٹرکاں لائے جی، عابد بوکسر صاحب ہیں، گوگی بٹ صاحب، یہ کہتے تھے نا، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں، یہ مجھے بھائی جان کہتے ہیں. اچھا. ان کی مہربانی. نہیں آپ کی بہت عزت ہے ماشاءاللہ. نہیں میری میں کوئی نہیں سب آپ سے پیار کرتے ہیں. نہیں پیار کرتے ہیں. جب گوگی کے گھر گئے انہوں نے کہا یار یہ تو ہمارے پرانے، کیونکہ ہم نے ان کے گھر فنکشن کیے ہوئے. ٹیپو مجھ سے چھوٹا تھا، ٹھیک ہے، ہمارا کس سے نہیں. آپ بھی مجھے ابھی فون کرو گے بھائی جان کیا ہے. تو ان کی محبت سے ہم کیا ہیں، کچھ بھی کسی کے پیروں جیسے نہیں ہے، لیکن عزت دیتے ہیں تاکہ لوگ عزت کریں. ہائے ہائے بڑے لوگ عزت دیتے ہیں تاکہ لوگ عزت کریں. پرویز صاحب آپ نے ماشاءاللہ 2 ڈرامے میرے بھی کیے، میں نے پروڈیوس کیے اور آپ نے آگے ڈائریکٹ بھی کیے اور ساری ٹیم لے کے چلے. تو کیسا لگا تھا آپ کو میرے ساتھ کام کرنے؟ آپ کے ساتھ ایسا لگا تھا کہ ہم ساری زندگی ایسا کرتے ہی رہیں. لیکن دیکھیے آپ کتنے بڑے فنکار ہیں، کتنی ٹیم ڈالی ہے آپ سرگوزہ میں. لیکن اس کو اللہ جنت نصیب کرے. جسے اس نے جو مین جگہ تھی نا وہ آپ کو نہیں دی، پیچھے دے دی. ہم فلاپ ہو گئے، پھر ہم وینس آ گئے. تو یہ غدار بھی ہیں. اب آج وہ قبروں میں ٹوانا صاحب چلے گئے اور کرتے تو ہم پتہ نہیں کب کتنا کام کرتے رہتے. پھر آپ حامد رانا صاحب کے ساتھ بھی ہم ملے. سیالکوٹ میں میں نے کیا، سیالکوٹ میں سپر ہٹ ڈرامہ کیا. جگہ تھی بھائی، عید پہ ہے، اس کے بعد امروزی ہے، یہ ہے، پتہ کون کون ایکٹر ہے، فلم ایکٹر. تو انہوں نے کہا یہ محفل کے پیچھے نہیں،
ये कंटीन वहाँ कर लो। अच्छा, तो परवेज साहब और कोई मेरी ऑडियंस को कोई मैसेज देना चाहें, कोई बात करना चाहें? ये कहूँगा कि इनकी इज्जत करनी है, सीनियर की, इनके पैरों जैसा बनना है तो आप बादशाह हैं, वरना आप बादशाह भी हैं तो कुछ नहीं। बहुत शुक्रिया परवेज साहब आपका, आपने में टाइम दिया। नहीं। दोस्तों, आपकी दुर्दाना रहमान, मिलते हैं किसी अगले प्रोग्राम के साथ। खुदा हाफिज।